बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नजर डालेंगे सबसे पहले एबीपी हेडलाइंस पे। हिंदुत्व नजरिए की वजह से भारतीय मुआशरा तबाही की जानिब गामजन है। गोजरा वाक़या और बाबरी मस्जिद में भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने इंतहा मुस्तबाना अंदाज में काम किया। हिंदुस्तान में अक़लियतों को आला अदलिया से कोई उम्मीद नहीं। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी का इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान में मजहबी तारीखी मकामात को बुद्ध के नमूने की तरह महफूज किया गया। पाकिस्तान मुतवाज़िन खारजा पॉलिसी पर अमल पैरा है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। मुल्क की मजमूई इक़्तिसादी और सियासी सूरत हाल का जायजा लिया गया। इजलास में कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल और रोकथाम के लिए किए जाने वाले इक़दाम का भी जायजा लिया गया। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने इंसदाद रेप ऑर्डिनेंस 2020 की मंजूरी दे दी। ऑर्डिनेंस से औरतों और बच्चों के खिलाफ जिनसी ज्यादती के मामलात को जल्द निपटाने में मदद मिलेगी। जिनसी ज्यादती के मुल्ज़मान के तेज़ ट्रायल और केसेस जल्द निपटाने के लिए ख़ुसूसी अदालतें कायम की जाएंगी। ख़ुसूसी अदालतें जिनसी ज्यादती के केसेस 4 माह के अंदर निपटाएंगी। हुकूमत ने PDM के अल्टीमेटम को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर ख़ारजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, वज़ीर आज़म के इस्तीफ़ा और असम्बलियाँ तहरीर करने का मुतालबा मुस्तरद करते हैं। तमाम कौमी इशूज़ पर बातचीत के लिए तैयार हैं, ताहम मुकदमात और NRO पर बात नहीं होगी। PDM की सफ़ों में इस्तीफ़ों के मामले पर इत्तफाक नहीं। अपोजिशन ने FATF से मुतालिक कानून साजी पर भी ज़ाती मुफाद को मुकद्दम रखा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद से सऊदी सफ़ीर नवाब सईद अल मालिकी की मुलाकात। पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात। सऊदीया में पाकिस्तानी कैदियों की जल्द रिहाई पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला ने कहा, सऊदी अरब में किफ़ालत से मुताल्लिक नए लेबर कवानीन से पाकिस्तान मेहनत कशों को फ़ायदा होगा। कैदियों से तबादले से मुतालिक मुआहदे को जल्द हतमी शक्ल देने के लिए कोशिशें तेज करने की ज़रूरत है। मरियम नवाज की मीडिया पर इल्ज़ाम तराशियाँ और धमकियाँ उनकी इजहार राय की आज़ादी के दावों के झूठ होने का सबूत है। वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का ट्वीट। कहा, उनको वही मीडिया अच्छा लगता है जो उनके गीत गाए। हुकूमत आज़ादी इज़हार की बुनियाद पर आईनी और जमहूरी हक पर कामिल यकीन रखती है। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 48,008 हो गई, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 2,459 केसेस रिपोर्ट, जबकि 69 अफराद जाँ बाग हुए। मुल्क भर में 3,86,333 मरीज कोरोना को शिकस्त देने में भी कामयाब। दुनिया भर में कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा। वायरस से 7,31,00,000 से ज्यादा अफराद मुतासर हो गए। अमवात की तादाद 16,27,000 से तजावुज कर गई। मुआशी सरगर्मियों में तेजी आने से सनती तरक्की में भी तेजी आएगी। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर का ट्वीट। कहा, जुलाई था अक्टूबर बड़ी सनतों की तरक्की की शरह 5.40% बढ़ी। अक्टूबर में बड़ी सनतों के नमूना गुज़िश्ता अक्टूबर के मुकाबले में भी 6.6% रही। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। सूबाई वुज़रा, मुशीरान, चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान समेत मुतल्लिका महकमों के सेक्रेटरीज की शिरकत। इजलास में बलोचिस्तान एजुकेशन सेक्टर प्लान, बलोचिस्तान आर्म्स बिल, बलोचिस्तान मास ट्रांजिट अथॉरिटी रूल समेत दीगर अमूर की मंजूरी दी गई। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान से अक़लियती रुकन सूबाई असम्बली विल्सन वजीर की मुलाकात। अक़लियती अमूर और क्रिसमस तकरीबात में कोरोना SOPs पर अमल दरामद से मुतालिक गुफ्तगू। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा, विफाकी सूबाई हुकूमतें अक़लियतों के फलाह बहबूद और उनके हकूक़ के लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी मिसाली इक़दाम उठा रही हैं। हर फोरम पर अक़लियतों के हकूक़ तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अवाम की उमंगों की तर्जुमान है। डिप्टी स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान का इमेज बैनुल अक़वामी सतह पर बुलंद हुआ। मुल्क की तरक्की की शाहराह पर गामजन है, जबकि PDM को एहतजाज से कुछ नहीं होगा। माजी में इन पार्टियों ने अपने मुफादात के लिए काम किया। शहरियों को कोरोना के खतरात से महफूज रखने के लिए पहले की तरह भरपूर इक़दाम करना होंगे। डिप्टी कमिश्नर नारवा ज़हीर हसन का इजलास से खिताब। कोरोना वायरस से बचने का वाहिद हल कोरोना SOPs पर अमल करना है। पब्लिक मुकामात पर कोरोना SOPs की पासदारी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। और आइंदा 24 घंटों के दौरान बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मुकामात पर हल्की बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। जबकि महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द, जबकि बालाई खैबर पख्तूनख्वा में और कश्मीर में बारिश हुई। हेडलाइंस आपने जानी है। बड़ी खबरों की तफसील की जानिब सबसे पहले आपको बताएं, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि हिंदुत्व नजरिए की वजह से भारतीय मुआशरा तबाही के जाने पर गामजन है। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वो RSS के ईसाइयों को जबरी तौर पर मजहब तब्दील करने समेत मुसलमानों और अक़लियतों के खिलाफ पॉलिसियों की हिमायत में तवील अरसे से जारी इक़दामात का तसलसल है।
ایک خصوصی انٹرویو میں صدر ملک ڈاکٹر عارف علوی نے گوجرا واقعے اور بابری مسجد میں بھارتی سپریم کورٹ کی انتہائی معتصبانہ انداز میں کام کیا۔ ہندوستان میں اقلیتوں کو ان کی اعلیٰ عدلیہ سے کوئی امید نہیں، اس کے برخلاف پاکستان میں مذہبی تاریخی مقامات کو بدھ مت کے نمونے کی طرح محفوظ کیا گیا۔ پاکستان متوازن خارجہ پالیسی پر عمل پیرا ہے جس کی کسی بھی طرف جھکاؤ نہیں ہے، جبکہ انہوں نے کہا کہ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ RSS کے جلسوں کے ذریعے عیسائیوں کے جبری طور پر مذہب کی تبدیل کرنے، جبکہ اس سمیت مسلمانوں اور اقلیتوں کے خلاف پالیسیوں کی حمایت جاری اقدامات کا تسلسل ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ سب کچھ مسلمانوں کو الگ تھلگ کرنے اور ان کے دور حکومت کو ہندوؤں اور ہندوستان کے لیے برا قرار دیتے ہوئے اس کو خارج کر کے بھارت کی تاریخ کو دوبارہ لکھنا تھا۔ اس سے ہندو آریہ سماج کی صورتحال کی عکاسی کی گئی جس نے ہندو قوم پرستی کے غلبے کو فروغ دیا۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے ہندوتا کی ایک سرگرم حامی گولولکر کے تک کے تاریخ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ صدر ملک ڈاکٹر عارف علوی نے ہندوتا کی ایک سرگرم حامی گولوالکر کی تاریخ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ گولوالکر کے بعد RSS میں مودی اور اڈوانی جیسے سیاسی افراد رکن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ RSS ایک متشدد تنظیم بن گئی ہے کیونکہ گولوالکر جیسے اس کے بانیوں نے ہمیشہ ہٹلر کے کردار کو سراہا اور ہندو قوم پرستی کے معاملے کو ہندوستان میں فعال کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اہم اجلاس اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ملک کی مجموعی اقتصادی اور سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں کرونا وائرس کی موجودہ صورتحال اور اس کے روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ صدر ملک ڈاکٹر عارف علوی نے انسداد ریپ آرڈیننس 2020 کی منظوری دے دی ہے۔ آرڈیننس سے عورتوں اور بچوں کے خلاف جنسی زیادتی کے معاملات کو جلد نمٹانے میں مدد ملے گی۔ جنسی زیادتی کے ملزمان کے تیز ٹرائل اور کیس جلد از جلد نمٹانے کے لیے ملک بھر میں اسپیشل کورٹس کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ خصوصی عدالتیں 4 ماہ کے اندر جنسی زیادتی کے کیس کو نمٹائیں گی۔ آرڈیننس کے تحت وزیر اعظم انسداد جنسی زیادتی کرائس سیلز کا قیام عمل میں لائیں گے۔ کرائس سیل 6 گھنٹے کے اندر اندر میڈیکو لیگل معائنہ کرانے کا مجاز ہوگا۔ نادرا کی مدد سے قومی سطح پر جنسی زیادتی کے مجرمان کو رجسٹر تیار کیا جائے گا، جبکہ ان کا آرڈیننس کے تحت جنسی زیادتی کے متاثرین کی شناخت ظاہر کرنے پر پابندی اور قابل سزا جرم قرار دیا جائے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ تحریک انصاف PDM کے الٹیمیٹم کو مسترد کرتی ہے۔ وزیر اعظم کے استعفے اور اسمبلیاں تحلیل کرنے کا مطالبہ مسترد کرتے ہیں۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ملک کو اپوزیشن کی خواہشات کے مطابق نہیں چلا سکتے۔ تمام قومی ایشوز پر بات چیت کے لیے تیار ہیں، تاہم مقدمات اور NRO پر بات نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ لاہور جلسے کے بعد PDM کی صفوں میں مایوسی ہے۔ کورونا کی دوسری لہر شدید ہے اور اس حالات میں احتیاط کی متقاضی ہیں، جبکہ اپوزیشن نے کورونا کی وجہ سے پروگرام میں تبدیلی کی ہماری درخواست ہے اور ان پر توجہ نہ دیں۔ اور وزیر خارجہ نے کہا کہ تحریک انصاف کی نظر میں لاہور جلسہ ایک غیر فطری سرگرمی تھی۔ PDM کے لاہور جلسے میں پرانی باتیں دہرائی گئی۔ PDM کی صفوں میں استعفوں کے معاملے پر اتفاق نہیں ہے۔ PDM میں شامل جماعتوں کے استعفوں پر یکساں سوچ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے استعفوں کے مسئلے پر ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ استعفوں کے مسئلے پر مسلم لیگ نون میں تقسیم ہے۔ اگر اپوزیشن استعفوں کے معاملے پر سنجیدہ ہے تو ان کے استعفے اسپیکر کو پہنچنے چاہیے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ PDM کا لانگ مارچ پر بھی اتفاق نہیں ہے۔ اپوزیشن انتظار کرے، ان کی ہر خواہش پوری نہیں ہو سکتی۔ عوام اپوزیشن کے مقاصد کو جان چکے ہیں، اس لیے ان کو مسترد کیا۔ انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری کی بات نا تجربہ کاری ہے اور سیاست میں مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ مریم نواز شہباز شریف کی جگہ لینے کی کوشاں ہیں، جبکہ اپوزیشن کے FATF سے متعلق قانون سازی کے موقع پر بھی ذاتی مفاد کو مقدم رکھا گیا۔ اپوزیشن نے اپنے حوالے سے نیب قوانین میں ترامیم کا مطالبہ کیا۔ اپوزیشن کی 34 ترامیم سے بہتر تھا کہ نیب کو بند کر دیتے۔ اپوزیشن قومی ایشوز کو ذاتی مفاد کے نظر نہ کرے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد سے پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواز سعید المالکی نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں پاکستان سعودی عرب تعلقات، سعودیہ میں پاکستانی قیدیوں کی جلد رہائی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں شیخ رشید احمد نے کہا کہ سعودی عرب میں کفالت سے متعلق نئے لیبر قوانین سے پاکستانی محنت کشوں کو فائدہ ہوگا۔ نئے قوانین سے سعودی عرب میں روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ قیدیوں سے تبادلے کے متعلق معاہدے کو جلد حتمی شکل دینے کے لیے کوششیں تیز کرنے کی ضرورت ہے، جبکہ انسداد منشیات کے حوالے سے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معاہدے کو بھی جلد مکمل کیا جائے گا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات باہمی بھائی چارے اور محبت پر مبنی ہیں۔ سعودی سفیر نے شیخ رشید احمد خان کو وزارت داخلہ کا چارج سنبھالنے پر مبارکباد دی۔
शेख रशीद अहमद ने खादिमैन हरीफैन शरीफैन के लिए नेक व तमन्नाओं का भी इजहार किया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि मरियम नवाज की मीडिया पर इल्ज़ाम तराशियाँ और धमकियाँ उनके इजहार राय की आज़ादी के दावों के झूठ और बहरूप होने का सबूत है। अपने एक ट्वीट में वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि इनको वही मीडिया अच्छा लगता है जो उनके गीत गाए। उनके वालिद के दौरे हुकूमत में कौम एक अखबार का चंद सफ़ों पर आना भी तक नहीं भूली, जबकि उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आज़ादी इजहार की बुनियादी आइनी और जमहूरी हक पर कामिल यकीन रखती है। हम मीडिया के साथ खड़े हैं और आज़ाद सहाफ़त पर कोई आंच नहीं आने देंगे। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 2459 केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि इस दौरान वायरस के बायस 73 अफराद जाँ बाक हुए हैं। NCOC की ताज़ातरीन दादुशुमार के मुताबिक कोरोना वायरस के मुल्क भर में केसेस की तादाद 48,008 हो गई है, जबकि मुल्क भर में कोरोना वायरस में मुब्तला 3,86,333 मरीज सेहतयाब हुए हैं। दूसरी जानिब दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 7,31,00,000 से तजावुज़ कर गई, जबकि इस वायरस के बायस अब तक 16,27,000 से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। वज़ीर आज़म की मुआवन खसूसी बराए मौसमियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम ने कहा है कि अवाम ने अपोजिशन का बयानिया मुस्तरद कर दिया है, क्योंकि ये मुल्क के साथ साथ जमहूरियत के खिलाफ हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि PDM के लाहौर में जलसे को फ्लॉप शो करार दिया, जबकि मुआवन खसूसी ने कहा कि मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज और पीपल्स पार्टी के रहनुमा बिलावल भुट्टो जरदारी 10 अरब दरख्त सुनामी मनसूबे के बारे में सवालात उठाते हैं, लेकिन वो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इस मनसूबे की ज़मीनी अमल पर उनको जाहिर करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि लोग वज़ीर आज़म इमरान खान की हिमायत करते हैं, जो अवाम की उमंगों और आइंदा नस्लों की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसियाँ तरतीब दे रहे हैं। मलिक अमीन असलम ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान को मौसमियाती तब्दीलियों के बारे में अपने विजन की वजह से हाल ही में मुनक़िदा आलमी आबो हवा एक्शन इजलास में आला मुकर्ररीन में मुंतखब किया गया था। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म ने आलमी फोरम को आगाह किया कि पाकिस्तान आबो हवा में तब्दीली के अमूर को दूर करने के लिए कुदरत पर मबनी इक़दामात के तहत 10 अरब दरख्त सुनामी और महफूज इलाकों की मनसूबाबंदी कर रहा है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म ने 2030 तक काबिल तजदीद तवानाई के हिस्से को 60% तक बढ़ाने की हुकूमती अज़म की भी तौसीक की है। वज़ीर आज़म के नुमाइंदा खसूसी बराए मजहबी हम आहंगी हाफ़िज़ ताहिर अशरफी का कहना है कि पाकिस्तान में अक़लियतें मुकम्मल तौर पर मजहबी आज़ादी के साथ साथ मुसावी हकूक़ से लुत्फ़अंदोज़ हो रही हैं। डिवाइस ऑफ पेशावर चर्च ऑफ पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम सूबाई यूथ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि आइन पाकिस्तान अपने शहरी को बिला तफरीक हर किस्म की बुनियादी हकूक़ यकीनी बनाता है और ये रियासत की अवलीन ज़िम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि हुकूमत अक़लियतों समेत किसी भी बेगुनाह शहरी के खिलाफ तौहीन मज़हब के कवानीन समेत किसी भी कानून के गलत इस्तेमाल को रोक देगी। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने रुझान जमाली पहुँच गए हैं। वज़ीर आला पंजाब और चेयरमैन सेनेट ने साबिक़ वज़ीर आज़म मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली की वफ़ात पर जमाली ख़ानदान से तहज़ियत का इज़हार किया। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की इसलाहात ख़ुसूसी इक़दामात असद उमर ने कहा है कि मुआशी सरगर्मी में तेज़ी आने से सनती तरक्की में भी तेज़ी आ गई। अपने ट्वीट में असद उमर ने कहा कि जुलाई ta अक्टूबर बड़ी सनतों की तरक्की की शरह 5.46% बढ़ी है। उन्होंने कहा कि अक्टूबर में बड़ी सनतों की नमू गुज़िश्ता अक्टूबर के मुकाबले में 6.6% रही। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ा और आपको बताएं, वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास मुनक़िद हुआ। सूबाई काबीना के इजलास में सूबाई वज़रा मुशीरान, चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान समेत मुतल्लिक़ा महकमों के सेक्रेटरीज़ ने शिरकत की। काबीना इजलास में साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली के साले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी भी की गई। काबीना ने बलोचिस्तान एजुकेशन सेक्टर प्लान, बलोचिस्तान आर्म्स बिल, बलोचिस्तान मुकम्मल मास ट्रांसिट अथॉरिटी रूल्स और चमन और तफ्तान बॉर्डर्स टर्मिनल्स की अपग्रेडेशन समेत दीगर अमूर की मंजूरी दी है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान से अक़लियती रुकन सूबाई असम्बली विल्सन वज़ीर ने मुलाकात की है। मुलाकात में अक़लियती अमूर और क्रिसमस तक़रीबात में कोरोना SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद करने से मुतल्लिक़ गुफ्तगू की गई। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान ने कहा कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें मुल्क में मौजूद अक़लियतों के फलाह बहबूद और उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मिसाली इक़दामात उठा रही हैं। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर के रेस कोर्स पार्क में हर साल की तरह इस साल भी गुले दाऊदी की नुमाइश मुल्की और गैर मुल्की शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। रंग बिरंगे फूल, दीदा ज़ेब सजावट और मौसम की बदलती अंगड़ाई ने माहौल इतना दिलकश बनाया कि कोरोना के खौफ के बावजूद शहरी पार्क की तरफ खिंचे चले आ रहे हैं। नुमाइश का मज़ीद अहवाल जानते हैं लाहौर से रबनवाज बाजवा की इस रिपोर्ट में।
سیلانی پارک لاہور میں گل داؤدی کی 7 روزہ ایگزیبیشن کا آج آخری دن ہے. شہری اس میں شرکت کے لیے جوک در جوک آ رہے ہیں. آئیے مختلف لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس نمائش سے کس طرح سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. السلام علیکم، میرا نام ارمان علی ہے. ہم لوگ کینٹ سے آئے ہیں. ہم یہاں پہ فیسٹیول دیکھنے آئے ہیں فلاورز کا. ہمیں یہاں پہ بہت مزہ آ رہا ہے. یہاں کا انوائرمنٹ بہت خوبصورت ہے اور یہاں پہ ہمیں طرح طرح کے پھول دیکھنے کو مل رہے ہیں جو ہر SOPs پہ بہت اچھا عمل ہے. یہاں پہ اتنے خوبصورت فلاور ہیں جو ایک سے ایک بھر کر ہیں. جی یہ بہت اچھی ایفرٹ ہے گورنمنٹ آف پنجاب کی، اور اس طرح کے ٹینس ماحول میں اس طرح کی ایک ہیلدی ایکٹیویٹی جو ہے یہ بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے، سب کے لیے ایک خوشگوار اس سے ایک تاثر ملتا ہے. یہاں کے بہت اچھا لگا اور ویل ڈن ٹو گورنمنٹ آف پنجاب. اس سے ایک ہمارا ایک سافٹ امیج جو ہے ہماری نیشن کا وہ سامنے آتا ہے کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ پودوں کے ساتھ، ماحول کے ساتھ کتنی محبت کرنے والی قوم ہے. تو میرا بس اس میں یہی کہنا ہے کہ اس قسم کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ دوسرے شہروں، بڑے شہروں میں بھی ہونی چاہیے، چھوٹے ٹاؤنز میں بھی ہونی چاہیے، اور لوگوں کو یہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ یہ جو پھول ہیں، پودے ہیں، ان کا ہمارے مزاج کے اوپر، ہماری لائف کے اوپر اس کا کتنا پازیٹیو امپیکٹ. میرا نام فاطمہ ہے اور میں اسپیشل اپنے شہر سے یہ دیکھنے آئی ہوں، اور میں اپنے تمام کزن اور ماما پاپا کے ساتھ آئی ہوں، اور میرے بہن بھائی بھی ساتھ آئے ہیں. اور یہ پھولوں کی نمائش ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے یہ پھولوں کی نمائش ہمیں پاکستان میں عطا کی، اور پاکستان زندہ باد. گل داؤدی کی ایگزیبیشن نے شہریوں کے دل مو لیے ہیں. ادھر کا ویدر بہت خوبصورت ہے اور ادھر طرح طرح کے گل داؤدی کے پھول ہیں. نمائش دیکھنے آئے ہیں ہم ادھر. ہم لوگ یہاں پہ فلاور ایگزیبیشن دیکھنے آئے ہیں. ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے، اور کرونا کی وجہ سے ہم گھر میں رہ کے مزہ ہی نہیں آتا، تو اب ہم یہاں پہ آئے ہیں. بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ. ہم لاہور سے ہی آئے ہیں. ہمیں پتہ تھا کہ آج یہاں پر ایگزیبیشن لگنی ہے، پھولوں کی نمائش لگنی ہے، تو ہمیں دیکھ کر بہت اچھا لگا کہ بہت اچھی طرح انہوں نے پھولوں کو سجایا ہوا ہے، اور بڑا فریش فیل ہو رہا ہے. بہت اچھا موسم بھی ہے اوپر سے. آج ہمیں دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے. گل داؤدی کی ایگزیبیشن کا آج آخری روز تھا. اس ایگزیبیشن نے شرکاء کے دل مو لیے ہیں. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے شہریوں نے PHA اور حکومت پنجاب کو کھل کر داد دی ہے، اور ساتھ ہی تجویز بھی دی ہے کہ اس طرح کے ایونٹس ہر شہر کے ہر پارک میں منعقد کیے جائیں تاکہ کرونا کو شکست دی جا سکے. کیمرہ مین محمد جمیل کے ساتھ رب نواز باجوہ، APP نیوز، لاہور. خبر دے ملتان سے، جہاں انفورسمنٹ ٹیم نے ٹریفک پولیس کے ہمراہ تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا. ٹیم نے آپریشن کرتے ہوئے سیدنوالا بائی پاس چوک سے DHA گیٹ تک مین روڈ اور سروس روڈ کی حدود میں قائم عارضی تجاوزات کو موقع پر ختم کر کے، جبکہ مستقل تجاوزات قائم کنندہ کو حتمی وارننگ اور نوٹسز جاری کر دیے ہیں. تجاوزات کے خلاف آپریشن میں MDA انفورسمنٹ ٹیم کا عملہ اور انچارج اسپیشل اسکواڈ ٹریفک پولیس ملتان محمد سلیم سکندر بھی شریک تھے. زلمی فاؤنڈیشن نے ارار گروپ کے ساتھ اسکل ڈیولپمنٹ ٹریننگ پروگرام اور معاشرتی آگاہی کے ذریعے پبلک ہیلتھ کیئر اور ہیلتھ ویسٹ مینجمنٹ اور ماحولیاتی بچاؤ کے سیکٹرز میں مشترکہ طور پر کام کرنے کے معاہدوں پر دستخط کر دیے ہیں. اس سلسلے میں پشاور کے ایک مقامی ہوٹل میں تقریب منعقد ہوئی، جس میں زلمی فاؤنڈیشن کے چیف انوویشن آفیسر ڈاکٹر سیڈرک کیمل ایڈون اور ارار گروپ آف کمپنیز کے CEO ہمایوں سرور نے MOUs پر دستخط کیے. اور آخر میں آپ کو آگاہ کریں موسم کی صورتحال سے. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برقی برف باری کی توقع ہے، جبکہ شمالی علاقہ جات اور شمالی بلوچستان میں موسم شدید سرد رہے گا. محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق اس دوران پنجاب کے میدانی علاقوں میں، بالائی سندھ میں صبح اور رات کے اوقات میں دھند چھائے رہنے کا امکان ہے. رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہا. APP نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبریں کے دیکھتے رہیے APP نیوز. آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk.